बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज 11 अगस्त 2020 और दिन है मंगल का। अब देख रहे हैं KSA करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। नाजरीन, चलते हैं आज की मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद बड़े तफसील के साथ। नाजरीन, आज की सबसे पहली मेन हेडलाइन है सऊदी अरब में आइंदा आने वाले हज और उम्रा सीजन की तैयारियों का आगाज। दूसरी मेन हेडलाइन है सऊदी अरब में खरूज ओदा और फाइनल एग्जिट कैसे कैंसिल किया जाए। तीसरी मेन हेडलाइन है सऊदी एयरलाइंस की मुसाफिरों के लिए नई सहूलत। चौथी अहम हेडलाइन है नाजरीन कि सऊदी अरब में 1 टन के करीब चर्स पकड़ी गई, स्मगलर गिरफ्तार। हमारी आखिरी और 5वीं मेन हेडलाइन है सऊदी अरब में पेट्रोल 91 और 95 के नग फिर बढ़ा दिए गए। नाजरीन, चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। तफसील में जाने से पहले नए आने वाले हजरात से गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ओपन कर लें ताकि हर नई आने वाली खबर आप तक पर वक्त पहुंच सके। खबरें तफसील के साथ। सऊदी अरब में आइंदा आने वाले हज और उम्रा सीजन की तैयारियों का आगाज। सऊदी अरब में मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी अमूर जनरल प्रेसिडेंसी ने अपने तारीख के सबसे बड़े मंसूबे की तैयारी शुरू कर दी है। नए हिजरी साल के आगाज पर 2020 अलेन 2024 मास्टर प्लान जारी किया जाएगा। ये प्रेसिडेंसी की तारीख में सबसे बड़ा होगा। इसकी बदौलत काम का तरीका मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाएगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक प्रेसिडेंसी के सरबराह आला डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने मनसूबा बंदी एंड डेवलपमेंट एजेंसी को आइंदा हज मौसम और उम्रा मौसम के लिए जामिया प्लान तैयार करने की हिदायत जारी की हैं। तमाम इदारे मिलकर जामिया स्कीमें तैयार करेंगे। अल सुदैस ने जनरल प्रेसिडेंसी ने तमाम अहदेदारों से कहा है कि वो अपनी कारकर्दगी को बेहतर, मौसर और जदीद तर बनाएं। डिजिटल सिस्टम का बुनियादी ढांचा मजबूत करें, अफरादी कुव्वत तैयार करें। मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी के तमाम अरकान के लिए स्पेशल कोर्स की तादाद और मयार को बढ़ाइए। उन्होंने मजीद बताया कि खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलीमान बिन अब्दुल अजीज और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलीमान मुकद्दस मसाजिद की तोसी और तजदीद के लिए जुमला वसाइल और वक्फ किए हुए हैं। वो चाहते हैं कि हज उम्रा ज़ाहिरीन को जदीद तर मुकम्मल सहूलतें मुहैया हों। मुकद्दस मसाजिद की इंतजामिया इन दिनों आइंदा उम्रा मौसम, रमदान मौसम और हज मौसम के लिए तमाम स्कीमें तैयार करने में लगी हुई हैं। याद रहे कि इंतजामिया की रवायत है इबादत का एक मौसम खत्म होते ही अगले मौसम की तैयारियां शुरू कर दी जाएं। नाजरीन, चलते हैं अपनी दूसरी खबर की डिटेल की तरफ। सऊदी अरब में खरूज ओदा और फाइनल एग्जिट कैसे मनसूख या कैंसिल किया जाए। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने खरूज ओदा, एग्जिट एंड री एंट्री या खरूज नहाए यानी फाइनल एग्जिट वीजे के इजरा और मनसूखी का तरीकाकार जारी किया है। किसी भी निजी इदारे और कंपनी की इंतजामिया अबशर उम्माल एप्लीकेशन के जरिए दोनों तरह के वीजे जारी और मनसूख भी करा सकती है। आजिल वेबसाइट के मुताबिक अबशर उम्माल प्लेटफॉर्म ने ट्विटर के अपने सरकारी अकाउंट पर बताया कि निजी इदारों और कंपनी के जिम्मेदारान अबशर उम्माल प्लेटफॉर्म पर जाकर खरूज ओदा और खरूज नहाई ऑनलाइन जारी कर सकते हैं और इसी तरह मनसूख भी करा सकते हैं। प्लेटफॉर्म पर पहुँच कर खदमात अम्माली को पेश करें और फिर खदमात अल ताशीरात यानी वीज़ा का इंतखाब करें। अफशर प्लेटफॉर्म के मुताबिक ये सहूलत ऑनलाइन मशरूत मुहैया किया गया है। इस सहूलत से फ़ायदा उठाने के लिए ज़रूरी है कि आजिर यानी कफील मुतवफ़ी ना हो या जिस अजीर का वीज़ा निकलवाया या मनसूख किया जा रहा हो इसके खिलाफ हरूब की रिपोर्ट ना हो। वीज़े की फ़ीस अदा करना होगी। अजीर के जिम्मे ट्रैफिक खिलाफ वर्जियाँ ना हो। नाज़रीन, अजीर यानी उम्माल खिलाफ वर्जियों की सूरत हाल में जुर्माना अदा करना होगा। खरूज ओदा या खरूज नहाई के उम्मीदवारों ने पहले कभी वीज़ा निकलवा कर इसे इस्तेमाल न करने की सूरत में मंसूख करा दिया हो, ऐसी सूरत में ही इसका नया वीज़ा जारी होगा। अगर इससे पहले खरूज ओदा या खरूज नहाई लेकर इसे इस्तेमाल न किया हो और मनसूख भी न कराया जाए तो ऐसी सूरत में वीज़े की कार्रवाई आगे नहीं बढ़ेगी। वीज़े के उजरा के वक्त उम्मीदवार का मुमलिकत में होना जरूरी है। उम्मीदवार का पासपोर्ट 90 दिन या इससे ज्यादा मुद्दत के लिए कारामद होना जरूरी है। उम्मीदवार के फिंगरप्रिंट्स का रिकॉर्ड सिस्टम में मौजूद होना भी लाजमी है। 18 बरस और इससे ज्यादा उम्र के लड़कों को फिंगरप्रिंट्स देना लाजमी करार दिया गया है। असल वीजा होल्डर को अपने पासपोर्ट में शामिल तमाम अहले खाना के साथ सफर करना होगा। नाजरीन, चलते हैं अपनी तीसरी खबर की डिटेल की तरफ। सऊदी एयरलाइन की मुसाफिरों के लिए
نئی سہولت۔ سعودی اربعین ایئر لائنز السعودیہ نے اپنے پروازوں سے سفر کرنے والوں کے لیے نئی سہولت متعارف کرائی ہے۔ اس کی بدولت مسافروں کی سفری کارروائی تیزی سے نپٹائی جائے گی اور انتظار کے لمحے بہت محدود ہو جائیں گے۔ السعودیہ یعنی سعودی ایئر لائن نے نئی سروس کو سفرہ السعودیہ کا نام دیا ہے۔ اس کا مقصد ایئرپورٹس پر خدمات کا معیار بلند کرنا اور سفر کرنے والوں کے ذہنوں میں آنے والے سوالات کے جوابات فراہم کرنا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق سفرہ السعودیہ سروس کی بدولت السعودیہ کی پروازوں سے سفر کرنے والوں کو ایئرپورٹ آمد سے لے کر طیارے پر سوار ہونے تک تمام سوالات کے جوابات بر وقت مہیا کیے جائیں گے۔ سفری کارروائی تیزی سے نپٹائی جائے گی، خاص طور پر مصروف ترین اوقات میں انتظار کا دورانیہ گھٹا دیا جائے گا۔ السعودیہ یعنی سعودی ایئر لائن نے کہا ہے کہ یہ سہولت داخلی اور بین الاقوامی تمام پروازوں پر مہیا ہوگی۔ اس کا دائرہ VIP مسافروں تک محدود نہیں ہوگا بلکہ کسی بھی کلاس سے سفر کرنے والوں کو یہ سہولت پیش کی جائے گی۔ ایئرپورٹ ہال سے داخل ہوتے ہی السعودیہ کا اہلکار مسافر کو خوش آمدید کہے گا، لیپ ٹاپ کی مدد سے سفری کارروائی مکمل کرائے گا، مسافر کے سوالات کے جوابات دے گا اور ضروری رہنمائی بھی فراہم کرے گا۔ السعودیہ کے ڈائریکٹر سامی نے بتایا کہ سہولت کی شروعات کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ جدہ اور کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ ریاض سے شروع کر دی جائے گی۔ تمام ہوائی اڈوں پر یہ سہولت فراہم کی جائے گی۔ السعودیہ کی پروازوں سے سفر کا تجربہ یادگار بن جائے گا اور آئندہ بھی مسافر سعودی ایئر لائن سے سفر کو ترجیح دیں گے۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی چوتھی خبر کی ڈیٹیل کی طرف۔ سعودی عرب میں 1 ٹن کے قریب چرس پکڑی گئی، اسمگلر گرفتار۔ کوسٹ گارڈز نے 1 ٹن کے قریب چرس اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ ملزمان مملکت کے جنوبی سرحدی علاقے سے اسمگل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق کوسٹ گارڈز کے ترجمان کرنل مسفر الگرنی کے حوالے سے بتایا ہے کہ چرس اسمگل کرنے کی اطلاع ملنے پر کوسٹ گارڈز کی ٹیموں نے نگرانی سخت کرتے ہوئے اہلکاروں کو اسمگلر کی گرفتاری کے حوالے سے جامع حکمت عملی سے آگاہ کر دیا گیا۔ جنوبی سرحدی حدود کے علاقے پر متعین کوسٹ گارڈز نے حکمت عملی پر عمل کرتے ہوئے شپمنٹ کی تلاشی لی، جس پر برآمد ہونے والی چرس ضبط کر لی گئی۔ شپمنٹ وصول کرنے کے لیے آنے والے سعودی کو بھی حراست میں لے لیا گیا۔ گرفتار ملزم کے بارے میں کوسٹ گارڈ کے ترجمان کرنل الگرنی کا کہنا تھا کہ ملزم ریاض کا رہنے والا اور عادی مجرم ہے، جس کا سابقہ مجرمانہ ریکارڈ ادارے میں پہلے سے موجود ہے۔ ضبط کی جانے والی چرس کے بارے میں کرنل الگرنی نے بتایا، اسمگلروں نے چرس مختلف سائز کے پیکٹوں میں پائی ہوئی تھی، جس کا مجموعی وزن 948 کلو گرام تھا۔ کوسٹ گارڈ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ مملکت کی تمام سرحدوں پر محکمہ کے اہلکار مستعد ہیں، جو منشیات کے اسمگلروں کی ہر کوشش کو ناکام بناتے رہیں گے انشاءاللہ یا رب۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی 5ویں اور آخری خبر کی ڈیٹیل کی طرف۔ سعودی عرب میں پٹرول 91 اور 95 کے نرخ پھر سے بڑھا دیے گئے۔ سعودی ارامکو نے پیر کی شب اگست 2020 کے لیے پٹرول کے نئے نرخ جاری کیے ہیں۔ نئی قیمتوں کے مطابق پٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق ارامکو کے اعلامیے کے حوالے سے بتایا کہ پٹرول 91 جو گزشتہ ماہ 1 ریال 29 حلالہ فی لیٹر دستیاب تھا، اب نئی قیمت 1 ریال 43 حلالہ ہو گئی ہے۔ پٹرول 91 کی قیمت میں 14 حلالہ کا اضافہ کیا گیا ہے۔ پٹرول 95 جو گزشتہ ماہ 1 ریال 44 حلالے میں دستیاب تھا، اب نئی قیمت 1 ریال 60 حلالے ہو گئی ہے۔ قیمت میں 16 حلالے کا اضافہ کیا گیا ہے۔ نئے نرخ نامے کے مطابق ڈیزل 50 حلالہ اور مٹی کا تیل 70 حلالہ فی لیٹر دستیاب ہوگا۔ اعلامیے میں مزید بتایا گیا کہ نئے نرخ 11 اگست سے نافذ العمل ہوں گے۔ یاد رہے کہ سعودی عرب میں پٹرول کی قیمتیں عالمی منڈی میں تیل کی برآمدی قیمت سے منسلک ہیں۔ عالمی منڈی میں ہونے والی تبدیلیوں کے مطابق اس میں رد و بدل کیا جاتا ہے۔ ارامکو کی طرف سے ہر ماہ کی 10 تاریخ کو پٹرول کے نئے نرخوں کا اعلان کیا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کے لیے خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں آپ سب لوگوں سے گزارش کروں گا 5 وقت کی نماز کا اہتمام کریں اور ہر نماز کو اس کے اپنے وقت پر ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اگر نماز میں دیر ہوگی
لگی ہو تو اس کی قضائی پڑھ لیں، لیکن نماز کو کبھی مس نہ کریں، اور اپنے گھروں کے ارد گرد زیادہ سے زیادہ سبزیاں، گھاس، فروٹ اور درخت اگانے کی کوشش کریں۔ معاشرے کو پاک صاف رکھنے سے انسان کئی مضر بیماریوں سے بچ جاتا ہے اور دوسروں کو بھی ساتھ بچا لیتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔